बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारे जो चैनल पे लोग आते हैं माशाल्लाह बड़े व्यूज़ करते हैं, बड़े लंबे लंबे जो हैं तबसे करते हैं, सबको हम खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों मेरी एस्ट्रोलॉजी में आज की जो मेरी प्रेडिक्शन है वो ये है, जो मैंने डेट दी है हतमी 26 मई 2025 का सूरज निकलेगा, तो मुझे नहीं लगता खान साहब को अब ये जेल में रख पाएंगे, और हर हाल में इंशाल्लाह खान साहब बाहर आएंगे और आकर उनका जायचा हर आने वाला दिन जो तकड़ा हो रहा है वो यही बातें बता रहा है। जैसे मैंने आपसे कहा था कि इंटरनेशनल लेवल पे इन पे दबाव आएगा, अब आप देखें इंटरनेशनल पे कितना दबाव आ रहा है और क्या सूरत हाल है। पहला पाकिस्तानी दुनिया का इमरान खान साहब, जिसके लिए अमेरिका के सेनेट में बिल पेश किया जा रहा है, और आप देखें आज तक कोई पाकिस्तानी ऐसा नहीं है जिसके लिए इतनी भाग दौड़ हुई हो, इंटरनेशनल लेवल पे इतनी बातें की हों। ये असल में दोस्तों सारी बातें वो हैं जो खान साहब का जायचा पैदाइश तकड़ा होने की बातें कर रहे हैं। अब दोस्त बहुत सारे कमेंट्स करते हैं, और जो कमेंट्स करते हैं वो बड़े हैरान कुन हैं। वो कहते हैं जी आपने कहा था कि खान साहब ऐसे हो जाएगा, नहीं हो रहा। देखें दोस्तों, सबसे पहली हमारी प्रेडिक्शन जो पूरी हुई, जो मैंने आपसे अर्ज़ की थी कि खान साहब की रहाई की चाबी उनकी जेब में है। उन्हें ऑफ़र किया गया, बहुत सारी बातें की गई कि आप बनी गाला चले जाएं, वहाँ पे आप रहें। फिर उन्हें कहा गवर्नर हाउस में रह लें, फिर उन्हें कहा गया कि आप फ़लाँ जगह शिफ्ट हो जाएं। लेकिन खान साहब अपनी बात के धनी हैं। जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि उनके जायचे पैदाइश में जो मरीख़ है उनके जायचे के पहले खाने में है, और वो बहुत दिलेर आदमी हैं, और वो जेल में भी रह के उन्होंने कोई कंप्लेन नहीं की, बस वो इस सिस्टम को ठीक करने की बात करते हैं। और ये जो जायचा पैदाइश में जो मुश्तरी उनके जायचा पैदाइश में सतारा था, ये उनके जायचा पैदाइश में बुर्ज सौर में था। बुर्ज सौर छठा होता है, छठा बुर्ज होता है, लेकिन उसके साथ चांद बैठा हुआ था, लिहाजा इफ़ेक्ट आए, लेकिन वक्त के साथ साथ अब कम होते आ रहे हैं। उनके जायचा पैदाइश में क्योंकि ज़ोहल जो है वो उनके जायचा पैदाइश के 11वें खाने में बादशाह के मकाम पे बैठा हुआ है, और उसके साथ नेपच्यून बैठा हुआ है। अब दोस्तों ये नेपच्यून जो है, इसने 31 जुलाई को अपना बुर्ज चेंज किया है। पहले ये खान साहब के जायचे के हाल के खाने में, चौथे खाने में ये कमज़ोर था, और यहाँ पे ज़ोहल के साथ था, अतारद के साथ था, और ज़ोहरा के साथ था। अब ये नेपच्यून जो यहाँ पे आ गया है इसी साल में, और पिछले साल 2024 में आप मेरी वीडियोज़ उठा के देखें तो मैंने इसमें मुतअद्दिद दफ़ा कहा था कि प्लूटो जो ही अपना बुर्ज चेंज करेगा, उसके बाद नेपच्यून अपना बुर्ज चेंज करेगा, और जो ही ये दो तारे अपना बुर्ज चेंज कर जाएंगे तो इंटरनेशनल लेवल पे खान साहब बहुत कामयाब और बहुत तकड़े नज़र आएंगे। आज आप सारे बातें एक तरफ रख के ज़रा गौर कीजिए कि क्या कभी किसी पाकिस्तानी के लिए इतनी बड़ी मूव चली? क्या किसी पाकिस्तानी को इतना बड़ा जो है ऑफ़र्स आई? एक कैदी को कभी ऑफ़र आई कि आप यहाँ से निकलें वहाँ जाके बैठ जाएं? दोस्तों ऐसा कभी भी नहीं हुआ, और इतने मुकदमात भी किसी पे नहीं कायम हुए, और इतने लोगों को जो है लोगों के अंदर उनके हीरो को दूर रखने की जो कोशिश की गई, उसके नतायज आपके सामने हैं। देखें दोस्तों, ये एस्ट्रोलॉजी है, इसमें जो मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि हर काम के होने का एक वक्त है, कुछ चीज़ें हमें पता चल जाती हैं। अब मैंने जायचे पे जितना काम किया उसमें मैंने जो डेट निकाली है वो 26 मई है। मेरा ये अंदाज़ों का इल्म है, और कोई हरफ़ आखिर हम नहीं है, हरफ़ आखिर ज़ात सिर्फ़ अल्लाह की है। अल्लाह कवी व कादिर है, उसका फ़ैसला कवी है और गालिब है। अब दोस्तों जो एस्ट्रोलॉजी के सितारे, जो हमारे एस्ट्रोलॉजी में सितारे हैं, उसमें अगर देखा जाए तो इस वक्त में सूरज जो है खान साहब के जायचे के 5वें खाने में मौजूद है, और यहाँ पे जो इसकी नज़र है प्लूटो के साथ इंतहाई पॉजिटिव हो चुकी है। और ये जो प्लूटो की नज़र जब कायम हुई, उस वक्त में मैंने आपसे कहा था कि इंटरनेशनल लेवल पे मौजूदा हुकूमत पे जो दबाव पड़ेगा वो इनकी बर्दाश्त से बाहर होगा, और इमरान खान के मुखालफिन हर आने वाला दिन ज़ीरो होते जाएंगे। अब आप गौर करें, जायचा कहाँ पहुँचा, सितारे कहाँ पहुँचे, हमारी प्रेडिक्शंस कहाँ पहुँची। दोस्तों ये एस्ट्रोलॉजी में जब सितारे मूव होते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, तो अपना असर ज़रूर देते हैं। तो हाल के इमरान खान साहब के हाल के खाने में ज़ोहल उनके जायचे के चौथे खाने में है। खान साहब तो जो तकलीफ़ भुगत रहे हैं वो तो हम समझते हैं कि है,
اور جو ان کے مخالفین ہیں جس دلدل میں نے عرض کیا تھا وہ اتریں گے، کیا وہ اترے کہ نہیں اترے؟ کیا واپسی ہے؟ کیا آج حکومت میں موجودہ بیٹھے ہوئے تمام لوگ عوام کے پاس جا سکتے ہیں؟ یہ دوستو ساری باتیں اسٹرالوجی سے ہم نے سیکھیں اور ہم نے بیان کرنے کی کوشش کی۔ یہاں پہ لوگ ماشاءاللہ اپریشیٹ بھی کرتے ہیں، جیسا میں نے پچھلے دنوں میں آپ سے عرض کیا تھا کہ پاکستان میں یہ جو ستارے ہیں برج حوت میں اکٹھے ہوئے ہیں، ان کا پازیٹیو ایفیکٹ پاکستان کے لیے یہ آئے گا کہ یہاں پہ زیر زمین جو معدنیات ہیں وہ دریافت ہوں گی۔ ان کا سلسلہ آپ دیکھیں چل رہا ہے، اس کے اوپر باتیں ہو رہی ہیں۔ اب یہ میں نے عرض کیا کہ جو ڈیٹا کلیکشن ہے، جو سٹارز ہیں جیسے جیسے اب موو ہوں گے آگے جائیں گے، اس میں جو آخری خان صاحب کا ستارہ جو کمزور ہے ان کے ذائچے میں وہ زحل ہے، اور زحل نے یہاں رہ کے خان صاحب کے ساتھ تو ٹھیک ہے ان کو پرابلمز آئے، میں ایگری کرتا ہوں، کیونکہ ان کے ذائچہ پیدائش میں نے دلیل دی ہے آپ کو، چھٹے خانے میں مشتری تھا، چاند ساتھ تھا، چاند اپنے شرفی مقام سے تھوڑا سا آگے ہے ان کے ذائچہ پیدائش میں، لہٰذا مشکلات آئیں، مگر وہ مشکلات کا ڈٹ کر مقابلہ کر رہے ہیں۔ اور جو ہی زحل اپنا برج چینج کرے گا دوستو، تو یہ یاد رکھیں کہ خان صاحب اس سال 26 مئی کے بعد میرے خیال کے مطابق یا میری آسٹرالوجی کے مطابق، میرے ڈیٹا کلیکشن کے مطابق، یہ ان کو جیل میں نہیں رکھ سکتے۔ جو بھی ہوگا وہ دوستو سامنے نظر آ جائے گا۔ ستارے بڑی شدت کے ساتھ تبدیل ہو رہے ہیں، کمیونیکیشن پازیٹیو ہو رہی ہے، جیسا میں نے آپ سے ماضی کی ویڈیوز میں عرض کیا کہ میری کیلکولیشن میں جو عدلیہ ہے وہ اب سٹرونگ ہوگی، اب اس سمت میں ستارے باتیں کر رہے ہیں۔ اب جو ایفیکٹ ہے وہ بھی میں بتاتا چلوں کہ سورج کا جو ایفیکٹ ہے، 1 درجے میں جو ایفیکٹ آتا ہے اس کا 1 سال تک اس کے رزلٹس آتے ہیں۔ 1 درجہ سورج کا برابر ہے دنیاوی 1 سال کے۔ تو سورج نے اپنے 5 درجے طے کر کے اپنی تمام تر طاقت جو ہے وہ مشتری کو دی ہے۔ اس سے ہم یہ پریڈکشن کریں گے کہ آنے والے 5 سالوں میں قانون اپنا راستہ متواتر سٹرونگ طریقے سے بناتا رہے گا، اور جو ہی یہاں پہ جو میں نے عرض کیا کہ مشتری کا اور سورج کا کران نظر آتا ہے آنے والے وقت میں، تو یہ پاکستان میں نئے الیکشن کی سمت میں جانے والی بات لائے گا۔ خان صاحب کا جو ذائچہ ہے، میں نے عرض کیا کہ بائی برتھ سٹرونگ تھا، ذائچے میں ایک صرف ان کا ذاتی ستارہ ویک ہونے کی وجہ سے جب ستارے یہاں پہ آئے 12ویں خانے میں، تو ظاہر ہے کہ یہ خانہ آپ کو پتہ ہے جیل سے ریلیٹڈ ہے، اور آپ کو یاد ہوگا جیسے جیسے ستارے کمزور ہوئے اس میں سب سے پہلے خان صاحب کے اوپر حملہ بھی ہوا۔ یہ دوستو وہ وقت ہوتا ہے جب آہستہ آہستہ ذائچہ جو ہے وہ کمزور ہوتا ہے، لیکن ہمیشہ کے لیے ذائچہ کمزور نہیں ہوتا، اور حقیقی معنوں میں ذائچہ یہ کہتا ہے کہ حقیقی بادشاہت اللہ کے ہاتھ میں ہے جسے کبھی زوال نہیں ہے، اس کا فیصلہ قوی ہے اور غالب ہے۔ ہمارے اندازوں کا یہ علم ہے، یہ جو باتیں بتا رہا ہے وہ ہم آپ کو آج کے ویلاگ میں بتا رہے ہیں۔ کل کے ویلاگ میں دوستو جو آگے باتیں نظر آئیں گی ہم انشاءاللہ اس کے اوپر بات کریں گے، اور جو میری اہم پریڈکشن ہے وہ یہی ہے کہ میری کیلکولیشن میں، میری آسٹرالوجی میں اس وقت خان صاحب کو حکومت کی کسی بھی بات پہ یقین نہیں کرنا چاہیے، ڈٹ کے اپنے موقف کے پہ قائم رہنا چاہیے، کیونکہ ان کے ذائچہ پیدائش کے 10ویں خانے میں زم بیٹھا ہوا ہے، اور زم جو سملہ میں بیٹھا ہوا ہے، سملہ کا حاکم ستارہ عطارد جو ہے وہ اس وقت اپنے حبوط کے خانے میں ہے، لہٰذا حکومت کے ساتھ کسی قسم کی بات چیت، ان سے کسی مدد کی توقع رکھنا انتہائی حماقت والی بات ہے۔ یہ اسٹرالوجی ہے دوستو، جو سبق ملتا ہے وہ ہم بیان کرتے ہیں، آگے کی باتیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں کریں گے۔